At Athens International Radio 104.4 FM, we air in 16 languages. We come from 16 worlds. 6 years by your side. They can close down our program, but not our mouths. Support the voice of the immigrant community. Support the voice of cultural diversity. Support us. Keep listening to AIR online at www.athena984fm.gr. आइए इस प्रोग्राम में हमने कौसिकुज़ा के रंग जो हैं समो रखे हैं। बात कर रहे थे हम शफ़क़ के लिए। ये उर्दू शायरी का मजमूआ राजा सजील ज़फ़रक्यानी और राजा अदील ज़फ़रक्यानी के हिस्से में आया। एक मुलाकात में जब बहुत सारी चीज़ें, बहुत सारी शायरी चल रही थी, तो उन्होंने फरमाया कि कोई ऐसा वलवला, कोई ऐसा तग़य्युर, कोई ऐसा इनकलाब और इनकलाबी शायरी का जो हमें तोहफ़ा सुनाइए। तो मैंने वहाँ पाक वतन के रखवालों उनको सुनाया, तो वो कहने लगे कि हरफ बे हरफ वही चीज़ जो मैं चाहता हूँ, ये राजा सजील ज़फ़रक्यानी की बात थी, जो मैं चाहता हूँ वो है, और आप उर्दू का ये मजमूआ आप हमें दे दें। तो शफ़क़ जो है उनके हिस्से में आई। बेचैनी दिल की इलामत वो दगरगुन हालात व वाक़यात हैं जिनमें से पूरी कौम इस वक्त गुज़र रही है। ख़ुद को मुहिब वतन कहना और दूसरे को मनफी किरदार में ले जाना एक आदत सी बन गई है। हवादस इसी तरह रूनुमा होते हैं और फ़ज़ा में आलूदगी अपना सिक्का जमा लेती है, जिससे हर ख़ास व आम मुतासिर होता है। मैं वतन अज़ीज़ को तरक्की की राहों पर गामज़न देखना चाहता हूँ, तो यकीनन मुझे दूसरे को मुहिब वतन कहना होगा। अपनी खामियों को सबसे पहले दूर करना होगा। अना के मसले और ज़िद की बुरी आदतों को तर्क करना होगा। चढ़ते सूरज की सलामी एक दशना है और इसका जहर खुशामद है। क़ता नज़र इसके कि हर इद्दत को ज़वाल पजीर होना है, फ़कत अरूज की पूजा एक गुनाह है। निज़ाम कुदरत की नफ़ी है जो सरासर यकतरफ़ा और महदूद सोच का अमल है। शफ़क़ की सुर्खी सारे दिन की मुसाफत का हिसाब है। डूबते सूरज का बग़ौर मुतालिया अशद ज़रूरी है और इस शफ़क़ में ख़ुद का हिसाब लाज़मी अमर है। शफ़क़ के इसबाक़ आपकी कारकर्दगी के इसबाब पर मबनी है। गहरे खूनी रंगों की आमेज़श इबरत है। मौज़ूआत का चुनाव जैसा भी हो, हर तख्लीक करने वाला इसके सियाक़ व असबाब को बेहतर जानता है, लेकिन कारी उससे मुतमन है या नहीं, इसका तज्ज़िया करना काफ़ी हद तक मुश्किल मरहला है। क़ारीन कराम को कुछ फ़राहम करने के लिए आया कालम नगार, नक़ात, मुहक़्क़िक़, रिपोर्टर्स, सहाफ़ी, एडिटर्स, अदीब और शायर किसी जानदार मौजू की तवालत पर काबू रखते हुए हरफ अव्वल से आखिर तक अपना मुद्दा बयान करते हुए वो कौन सा तरीक़ाकार इस्तेमाल करता है जिससे उसके मौजू की हम आहंगी साबित हो। पूरी दुनिया को पैगाम देते वक्त लिखने वालों का मेयार भी बैनुल-अक़वामी तकाज़ों को पूरा करता हुआ दिखाई देना चाहिए। दम तोड़ती हुई तहरीरों का अक्स पढ़ने वालों पर क्या असर छोड़ता है, इससे आगाही फ़र्ज़ अव्वल है। लोग तो सोचते हैं कि भाई एक शायर जो है उसका तख़य्युल कुछ इस तरह है। आम आदमी के लिए शायर की तशरीह कुछ इस तरह है कि लंबे लंबे बालों वाला, गुरेबां, चाक, सिगरेट उंगलियों में दबाए, किसी नाकाम का वक्त को रायगा करने वाला और दुनिया का सताया हुआ किरदार। लेकिन ये सब कुछ यूँ नहीं है, बल्कि शायर की हसासियत उसे मजबूर करती है कि वो सादगी पर चलता है। उर्दू शायरी का मजमूआ कौसिकुज़ा के बाद रोग अखियाँ दा आवाम तक पहुँचाना चाहिए, लेकिन 5 बरस लग गए। किंग ग्रुप ऑफ कंपनीज यूनान के रूह रवां राजा ज़फ़र अली कैनी मरहूम इसे छुपाना चाहते थे, लेकिन शूमिया किस्मत से ऐसा ना हो सका और ये पंजाबी मजमूआ कलाम इम्तियाज़ वीडियो के इम्तियाज़ बरादरान के हिस्से में आया। किताब मार्केट में आ गई और राजा आसिफ अली कैनी को जो ही ये किताब पेश की गई तो उसकी नज़रें मेरे चेहरे पर मरकूज़ हो गईं। मैं सब कुछ समझ गया और उनके सवाल पर कि हमें किताब कब देंगे, मैंने बर्जस्ता कह दिया कि इंशाअल्लाह अगली उर्दू शायरी का मजमूआ शफ़क़ शायद आपके हिस्से में आएगा। और मुझे कभी उम्मीद है कि शफ़क़ क़ायरीन कराम के लिए तस्कीन और राहत के साथ साथ सच्चाई का मुरक्का बनेगी, क्योंकि मैंने माहौल को मद्देनज़र रखते हुए अपने जज्बात का लिबादा इसे पहनाया है और इसको कबूल करने के लिए बर्जस्ता जिन्होंने ये बात कह दी कि आप का हर कलाम जो है हमें पसंद है और इंशाअल्लाह ताला हम जो है इसको बड़े आला पैमाने पर छुपवा कर और इसकी रूनुमाई करेंगे। शफ़क़ के लिए हम जो है कोशिश कर रहे हैं कि बेहतर से बेहतर मौके पर, यानी मुमकिन है 23 मार्च 2011 इसका
دن جو ہے مقرر ہو جائے۔ ابھی میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ وہ مراحل ہیں جو کہ پرنٹنگ کے ہیں، کمپوزنگ سے تو یہ باہر آ گئی، اور اب پرنٹنگ میں انشاءاللہ تعالی جو کمپوزر نے کام دکھایا ہے یقیناً وہی پرنٹنگ میں آئے گا۔ اور یہ میرا مجموعہ کلام تیسرا چھپ رہا ہے، عن قریب آپ کے ہاتھوں میں ہوگا یہ مجموعہ، اور انشاءاللہ تعالی اس کے بعد چوتھا جو ہے مجموعہ وہ ہے پونم۔ تو جب پونم کی بات ہوگی تو یقیناً ہم آپ کو وہ بات بھی بتائیں گے۔ تو میں آخر میں یہ پیغام دیتا ہوں سب کو کہ وہ اچھے کام کریں۔ وہ لوگ جو کہ یہاں دیار غیر میں ہیں، ان کے لیے میری شاعری کے چند اشعار، میرا سب کچھ، میری عزت میرا وقار تم ہی ہو، میری عزت میرا وقار تم ہی ہو، میری محبت میرا پیار تم ہی ہو، مت پوچھ میرے جذبات کا عالم، مت پوچھ میرے جذبات کا عالم، میرا خیال میرا اظہار تم ہی ہو، صفحات کی رنگت نکھرے نہ کیسے، میری تحریر کے قلم کار تم ہی ہو، زندگی کٹ سکتی نہیں تیرے بنا، میرا سکھ چین قرار تم ہی ہو، وہی دنیا جس پہ ناز کرے، میری چاہتوں کا انبار تم ہی ہو، تیرا پیار مجھ میں شامل ہے، میرے خوابوں کے دلدار تم ہی ہو، تا قیامت شاد رہو میرے وطن، میری جنت میرا گھر بار تم ہی ہو۔ اور انہی دعاؤں کے ساتھ آپ بھی خوش رہیے گا اور اپنے آپ کو نمایاں رکھیے گا، اپنے ملک کی اور اپنا کردار اچھا رکھیں، اپنے ملک کا وقار جو ہے اس کو قائم رکھیں۔ جہاں بھی آپ جائیں آپ کا نام روشن ہونا چاہیے اور ملک کا نام روشن ہونا چاہیے، اور جہاں بھی آپ کوئی قدم اٹھائیں تو اس طریقے سے اٹھائیں کہ دوسروں کو کوئی تکلیف نہ ہو، اور انہی جذبات کے ساتھ، انہی پیار کے ساتھ وہ لوگ جو کہ ہسپتالوں میں بیمار ہیں، میں دلی دعا کرتا ہوں کہ اللہ تبارک تعالیٰ ان کو صحت کاملہ دے، اور وہ لوگ جو جیلوں میں ہیں اور جن کا جرم ثابت ہو چکا ہے اور وہ اپنی سزا کاٹ رہے ہیں، اللہ تبارک تعالیٰ ان پہ رحمت کرے، اور جب وہ باہر آئیں تو اس معاشرے کا ایک حصہ بن جائیں۔ اللہ معافی دے سب کو، اور انہی دعا کے ساتھ خدا حافظ۔ خیرات مل رہی ہے ہمیں خیر الانام سے، ہر کام بن رہا ہے آقا کے نام سے، خیرات مل رہی ہے ہمیں، ایک آس سی لگی ہے کہ دیکھوں گا ان کا در، چلتے رہے ہیں آپ جہاں چوموں وہ راہ گزر، گنبد کو دیکھ دیکھ میرے ایام ہوں بسر، سجدے ادا کروں گا، سجدے ادا کروں گا وہاں صبح ہو شام سے، ہر کام بن رہا ہے آقا کے نام سے، خیرات مل رہی ہے ہمیں خیر الانام سے، خیرات مل رہی ہے ہمیں، یثرب کے کارواں میں میرا نام آ گیا، نظر کرم تھی آپ کی مدینے میں آ گیا، یہ سلسلہ جود و کرم مجھ کو با گیا، قسمت میری جاگ اٹھی، قسمت میری جاگ اٹھی ایسے پیام سے، ہر کام بن رہا ہے آقا کے نام سے، خیرات مل رہی ہے ہمیں، پر نور
شب و روز قرب پاک نبی کر لو عبادتیں، دل و جان سے شاد لکھے کروڑوں عبارتیں، دل و جان سے شاد لکھے کروڑوں عبارتیں، مدینہ مہک رہا ہے، مدینہ مہک رہا ہے، درود و سلام سے ہر کام بن رہا ہے، آقا کے نام سے خیرات مل رہی ہے ہمیں خیر انعام سے، خیرات مل رہی ہے ہمیں خیر انعام سے، ہر کام بن رہا ہے آقا کے نام سے، خیرات مل رہی ہے ہمیں خیر انعام سے، خیرات مل رہی